बिजली की कीमत इस वक्त एक बहुत बड़ा मसला है। हुकूमत IPPs के साथ मुआहदों को रीनिगोशिएट कर रही है। इसके अलावा दीगर इकदाम करके मुस्तकबिल में बिजली की कीमतों में कमी का दावा कर रही है। और आज कराची के सारिफीन के हवाले से एक अहम खबर सामने आई है। जंग और द न्यूज़ में इसरार खान की खबर के मुताबिक वफाकी हुकूमत ने के इलेक्ट्रिक के मल्टी-ईयर बेस्ड टैरिफ की तजवीज़ की सख्त मुखालफत करते हुए फी यूनिट टैरिफ को कम करने का मुतालबा कर दिया है। तफसीलात के मुताबिक वफाकी हुकूमत ने कहा है कि इलेक्ट्रिक के मल्टी-ईयर बेस्ड टैरिफ तजवीज़ की सख्त मुखालफत करते हैं और इसे कराची के बिजली सारिफीन पर गैर ज़रूरी और बेबुनियाद बोझ करार देते हुए कहा है कि लागत को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जा रहा है। हुकूमत ने नेशनल इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी को सिफारिश की है कि के इलेक्ट्रिक के मुजवज़ा मल्टी-ईयर बेस्ड टैरिफ को 44 रुपये 69 पैसे फ़ी यूनिट नहीं बल्कि तकरीबन 10 रुपये कम यानी 34 रुपये 87 पैसे फ़ी यूनिट किया जाए। पावर डिवीजन ने नेपरा को मशवरा देते हुए कहा है कि के इलेक्ट्रिक ने अपने अखराजात को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया है, गैर हकीकी सरमायाकारी का तखमीना लगाया है और पुराने मालियाती मफरूज़ों पर अपने हिसाब किताब की बुनियाद रखी है। दस्तावेज़ात के मुताबिक के इलेक्ट्रिक की दरख्वास्त को उसकी ऑपरेशनल सलाहियत को मुतासिर किए बगैर काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। के इलेक्ट्रिक की टैरिफ दरख्वास्त पर हुकूमती एतराज़ात में यह भी कहा गया है कि के इलेक्ट्रिक का रिटर्न ऑन इक्विटी डॉलर पर मबनी है, जिससे सारिफीन करेंसी के उतार चढ़ाव का शिकार होते हैं। हुकूमत ने रुपये की बुनियाद पर रिटर्न ऑन इक्विटी की सिफारिश की है, जबकि हुकूमत ने यह भी कहा है कि इलेक्ट्रिक के कर्ज के अखराजात मौजूदा मार्केट की सूरत हाल से मुताबिकत नहीं रखते। इस बुनियाद पर मुख्तलिफ मद में के इलेक्ट्रिक की तरफ से मांगे गए 44 रुपये 69 पैसे फ़ी यूनिट के बजाय 34 रुपये 87 पैसे फ़ी यूनिट के टैरिफ की सिफारिश की गई है। इस पूरी सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ खुद मौजूद हैं वफाकी वज़ीर बराए तवानाई और पावर डिवीजन उवैस लगारी साहब और के इलेक्ट्रिक के CEO मोनिस अलवी साहब हमारे साथ मौजूद है। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। मोनिस अलवी साहब, बहुत सारे हेड्स में पावर डिवीजन ने इवेल्युएट किया है और उसके बाद तकरीबन 10 रुपये उन्होंने कहा है कि आपको मिलना चाहिए। जो कॉस्ट ऑफ इक्विटी है उस पर जो रिटर्न है या इंटरेस्ट रेट्स हैं उसका जो है वो मार्केट के मुताबिक हो, ना कि आप लोगों ने कोई बहुत बड़ा चढ़ाकर बताया है। जो रिटर्न है वो डॉलर बेस्ड ना हो, वो PKR बेस्ड हो। जो रिटेन्ड अर्निंग्स हैं उसके ऊपर भी इसके अलावा वर्किंग कैपिटल वो कह रहे हैं कि आपने बहुत ज़्यादा रेप्लिकेशन की है, तकरीबन 1 रुपये 83 पैसे वहाँ बचाए जा सकते हैं। तो मुख्तलिफ हेड्स में पैसे बचाए जा सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाजिब साहब, थैंक यू वेरी मच आपने बुलाना है और इस पर कमेंट्स लेने के लिए। सर, पहली बात तो ये कि हमने ये जो कमेंट्स हैं ये हमने अखबार में पढ़े हैं और हमें कोई इसकी कॉपी मौसूल नहीं हुई है। आई एम श्योर ये नेपरा को गए होंगे एंड देयर विल बी एन अपॉर्चुनिटी टू लुक एट देम एंड कमेंट। एट द सेम टाइम जो ये कमेंट है इसमें कुछ के ऊपर हमारी बात हुई थी, जिसमें जैसे आपने कहा अभी कि इन्वेस्टमेंट्स को बढ़ा चढ़ा के बताया कि एक कमेंट है जिसको हमने ये एक्सप्लेन भी किया था कि जब हम प्रोजेक्शंस बनाते हैं तो हमें एक प्रोजेक्टेड नंबर लेना होता है जिसके ऊपर हम इन्वेस्टमेंट को मैप करते हैं। अगर हम एक ग्रोथ लें, मिसाल के तौर पे जो हमने लिए है वो तकरीबन 2.7% लिए और उसकी बेसिस पे हमने नेटवर्क को मेंटेन किया है और बढ़ाया है। हमने अपने टैरिफ पिटीशन में ये लिखा है कि अगर ये ग्रोथ कम आएगी तो इन्वेस्टमेंट कम होगी। खुदा ना खास्ता मैं ये समझता हूँ कि 2.7% मेरे हिसाब से जिस तरह काम हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, इंटरेस्ट रेट कम हो रहे हैं, डॉलर स्टेबल है, इंशाल्लाह ताला ग्रोथ ज़्यादा आनी चाहिए। तो अगर ग्रोथ ज़्यादा आएगी तो शायद और इन्वेस्टमेंट करनी पड़े, इसलिए कि आपको नेटवर्क बढ़ाना होगा, आपको नए कनेक्शंस देने होंगे। और हमने अपनी पिटीशन में लिखा है कि इसको एक्चुअलाइज़ कर दीजिएगा। अगर हम ज़्यादा खर्चा करें अननेसेसरी तो काट दीजिएगा और अगर ज़रूरत हो तो हमें इजाज़त दीजिएगा कि हम जल्दी से जा कर के और ख़र्चा कर सकें। हमारा कॉस्ट प्लस टैरिफ है शाजिब साहब, तो कॉस्ट प्लस टैरिफ में अगर हमें कॉस्ट अलाउ नहीं होगी तो फिर हम इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा जो आपने बात की, कॉस्ट का आप इन्फ्लेट कर रहे हैं, इंटरेस्ट रेट्स आप मार्केट के मुकाबले में ज़्यादा कर रहे हैं। आप हमारी PKR के बजाय डॉलर रिटर्न मांग रहे हैं। मैं इंटरेस्ट रेट पे आता हूँ। हमारी पिटीशन का ये हिस्सा है कि हमें जो भी रेट है वो हमें एक्चुअल दीजिए। जो मार्जिन आप किसी भी और IPP को दे रहे हैं, जो भी नेगोशिएटेड नंबर है जो कि बैंक कोट करते हैं वो हमें दिया जाए। उसकी बेस ये नहीं हो सकता कि हम काइबोर या सोफर प्लस 2% पे बोरो करें और हमें अलाउ हो सोफर प्लस 1%। और इस पे जो हमारी अभी भी बात हुई है उसमें यही है कि उसमें एक उन्होंने हमें बेंचमार्क दिया है जो पुराने टैरिफ के अंदर जो अभी जनरेशन का आया है, और अगर हम उससे कम करेंगे तो उसे एक्चुअलाइज़ कर देंगे और उन्होंने एक सीलिंग रखी है। अगर हम उससे ऊपर जाएंगे तो वो डिसअलाउ हो जाएगा। तो एक सीलिंग दी है उन्होंने जनरेशन के अंदर विद द कॉनोटेशन के अगर आपने इससे कम में किया तो ये ऐसा नहीं होगा कि आपको वो गैप मिल जाएगा, वो हमारी कॉस्ट कम हो जाएगी। इसके अलावा जहाँ तक फॉरेन इक्विटी का ताल्लुक है,
دیکھیں ہمارے جو بھی شیئر ہولڈر تھے, چاہے وہ سعودی ہوں, کویتی ہوں, مڈل ایسٹرن انویسٹرز ہوں, ان تینوں کے اندر پریڈومیننٹلی کہ الیکٹرک اون کی جاتی ہے. یہ سارے ڈالرز جو ہیں یہ بینکنگ چینلز کے ذریعے پاکستان آئے تھے اور یہ اسٹیٹ بینک کے پاس رجسٹرڈ ہے ایز فارن ایکوٹی. اگر فار ایگزامپل اس کو روپے میں کرنا ہے تو یہ فیصلہ انویسٹرز ہی کر سکتے ہیں. میں کمپنی کے طور پہ تو ان کے بہاف پہ یہ نہیں کمٹ کر سکتا کہ ان کی ایکوٹی جو ہے اس کو آج اگر فار ایگزامپل ان کو ایکس ریٹرن ڈالر میں مل رہا ہے تو میں ایگری کر لوں جا کر کے یہ شیئر ہولڈرز جو ہیں دے ول بی اویلیبل, دے ول بی ٹاکنگ ٹو دا گورنمنٹ اف دے ہیو ٹو بی کنورٹیڈ ٹو روپی ریٹرن اور روپی کنورٹ کر کے فکس کرنا ہے تو اف دے ڈو اٹ وی ہیو نو پرابلم. بٹ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے. جو ادر فارن انویسٹرز ہیں, چائنیز انویسٹرز پاکستان میں موجود ہیں ابھی بھی, اور اسی پالیسی کے تحت ہمارے بھی پروجیکٹس لگے ہوئے ہیں. اگر ان کو ڈالر مل رہا ہے تو ہمارے انویسٹرز کو بھی ڈالر ملنا چاہیے. اور جہاں تک ورکنگ کیپٹل کی آپ نے بات کی ہے, اگر اس میں کوئی ڈبل کاؤنٹنگ ہے تو نیپرا از دا اتھارٹی ٹو لک ایٹ اٹ اینڈ دے ول انڈرسٹینڈ اینڈ دے ول ریڈیوس اٹ. ہمارے خیال میں ایسا نہیں ہے. ہم نے بہت ذمہ داری کے ساتھ یہ ٹیرف بنایا ہے. 44 نہیں ہوگا, جو بھی ہوگا یہ نیپرا نے ڈیسائیڈ کرنا ہے اور ہونا اتنا چاہیے جتنا کے ای کو چلانے کے لیے سسٹینیبل ہو. ہم نے 20 سال میں آج تک 25% کم ہو, تقریباً 10 روپے تو سسٹینیبل ہے آپ کے چلانے کے لیے. یہ تو جب آئے گا نا تو اس وقت ڈیٹرمن ہوگا. یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میرٹ آرڈر کے مطابق ہی آپ نیشنل گریڈ سے لیں بجلی, بجائے اس کے کہ آپ کے پلانٹ استعمال. اس وقت بھی ہم جو ہیں وہ نیشنل گریڈ کو انکلوڈ کر کے میرٹ آرڈر پہ ہی چلتے ہیں. اگر ہم آؤٹ آف ٹرن کوئی پلانٹ چلائیں گے تو وہ نیپرا اس کاسٹ کو ریجیکٹ کر دیتا ہے. وی اپلائی دا میرٹ آرڈر. تو ایسا نہیں ہے کہ ہم کوئی اپنا مہنگا پلانٹ چلا رہے ہوں اور این ٹی ڈی سی سے بجلی آ سکتی ہو وہ ہم ان سے لیتے رہیں. اس میں صرف ایک امپیکٹ ہوتا ہے جس میں کہ جو ہمارے پاس جو ایک پلانٹ ہے جس پہ ہم نے پی ایل ایل سے گیس خریدی ہوئی ہے, اس پی ایل ایل کی گیس کو ٹیک اوور پہ ہے وہ بھی گورنمنٹ آف پاکستان کی کمپنی ہے. تو اگر ہم ان سے گیس نہیں لیں گے تو ہمیں ان کو پیمنٹ کرنی پڑے گی. اس میں صرف ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں جو حویلی بہادر شاہ, بھکی یا بلوکی کے میں جو کمٹمنٹس ہیں وہی ہمیں مل جائیں, اتنی ہم مشینیں چلائیں گے اور باقی نیشنل گریڈ سے لیں گے. پرفارمنس ٹارگیٹس جو ہیں وہ ہائیسٹ واٹر مارک کہہ رہے ہیں کہ اس پر ہونا چاہیے. 96.7% کا ریکوری ریشو ہے, مگر آپ نے اگر اس کو انکارپوریٹ کیا جائے تو 1 روپے 47 پیسے کی بچت ہوگی فی یونٹ. میں پھر سے سر یہی کہوں گا کہ بالکل ایسا ہے کہ 96% ہم نے ریکوری ٹچ کی تھی جس وقت ٹیرف 19 روپے تھا. اس کے بعد سے جو کنزیومر ٹیرف ہے وہ تقریباً 80% انکریز ہوا ہے جو کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے کیا ہے. اس میں کہ الیکٹرک کا نہ کوئی مطلب ایسا نہیں ہوتا کہ ہمارے کہنے سے کیا جاتا ہے, اس کا ایک امپیکٹ ہے. میرے خیال میں اگر آپ پورے پاکستان کے نمبر اٹھا کے دیکھ لیں تو سب کے لاسز میں اضافہ ہوا ہے. اسی کی بیسس پہ ہمارا بھی جو نمبر ہے وہ ڈیٹیریوریٹ ہوا ہے. اور ہم ریکویسٹ یہی کریں کہ کاسٹ پلس ٹیرف میں اگر کاسٹ نہیں دیں گے تو یوٹیلیٹی مطلب ہمارے لیے بڑا مشکل ہوگا کہ ہم بورو کریں, انویسٹ کریں اور سسٹم کو مینیج کریں. اگر ہم سسٹینیبل نہیں ہوں گے, ہم بورو نہیں کر پائیں گے, ڈیویڈنڈ تو سیکنڈری ہے. اگر ہم بورو نہیں کر پائیں گے تو ہم سسٹم میں انویسٹ نہیں کر پائیں گے. اگر ہم نہیں کر پائیں گے تو پھر سسٹم خدا نہ خواستہ ڈیٹیریوریٹ ہو سکتا ہے. تو ہمیں سسٹینیبل ٹیرف چاہیے. ہمیں ایسا نہیں چاہیے ٹیرف جس میں کہ کوئی ہمارا کوئی ایسا ریٹرن آ جائے جو لوگ دیکھ کے کہیں, کیونکہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہم لوگوں کو سرو کریں. اگر ہم بہت پروفٹ کریں گے, بہت زیادہ ایب نارمل کچھ نہ کچھ تو کرنا چاہیے, کیونکہ ہم کوئی سوشل ادارہ تو نہیں ہے نا شاہد صاحب. ہم ایک ہیں تو کمرشل ادارہ جس نے 20 سال سے ڈیویڈنڈ نہیں دیا آج تک. تو اگر ایک سسٹینیبل ٹیرف ہوگا جس پہ کمپنی چل سکتی ہوگی, ہم اسے ایکسیپٹ کریں گے. اویس غاری صاحب, کیونکہ آپ کی منسٹری کی طرف سے یہ سفارش آئی ہے کہ تقریباً 10 روپے ان کی طرف سے مہنگا جو ہے وہ ٹیرف مانگا گیا ہے, وہ کہہ رہے ہیں ہمارے حساب سے ٹھیک ہے, اور اگر وائبل آپریشن ہم نے کرنے ہیں تو یہ ہونا چاہیے, ورنہ نیپرا کو کوئی کچھ بھی لگے گا تو وہ ریجیکٹ کر دیں گے. وہ انٹرسٹ کاسٹ کے حوالے سے, ڈالر انڈیکسیشن کے حوالے سے سب کو انہوں نے جواب دیا. آپ کیا کہتے ہیں؟ شاہ زیب صاحب بہت مہربانی, آپ نے مجھے انوائٹ کیا. دیکھیں ان پچھلے 9 مہینے میں وزارت توانائی نے ایک نئی شکل اختیار کی ہے الحمدللہ. جب ہم نے بات کی تھی کہ ہم صرف آئی پی پیز کے کانٹریکٹس نہیں ریویو کریں گے بلکہ پورے سیکٹر کے اندر اصلاحات لے کے آئیں گے, جو ہم نے پرائیویٹائزیشن کے عمل کو شروع کیا, ہم نے بورڈ آف گورنرز کو چینج کیا, اپنے ڈائریکٹرز کو مختلف ڈسکوز میں, ہم نے ان کے نقصانات کو پچھلے 5 مہینے کے اندر کم کیا, میں نے سرکولر ڈیٹ کو کم کیا. جون کے مہینے سے اب تک انڈسٹری کے ریٹ میں 11 روپے فی یونٹ کی کمی لے کے آیا.
4 रुपए की औसतन कमी लेके आया, तो उसके साथ साथ वजारत में एक और बहुत अहम हिस्सा था जिसके ऊपर कई दिहाइयों से कोई गौर नहीं किया जा रहा था, और वो हिस्सा ये था कि नेपरा की हर पटिशन जो उसमें दायर हो, चाहे वो लेस्को करे, मैपको करे, केई करे या कोई भी इदारा करे, उसको कंज्यूमर के इंटरेस्ट और सेक्टर के इंटरेस्ट के अंदर, ताकि वो कंपनियां सस्टेन होके चल सके। पोस्ट प्राइवेटाइजेशन इस अमल के ऊपर जो नेपरा ने अब केई का टैरिफ देना है, इसके मुहर्रिकात और इसके असरात आपकी डिस्कोस की जो प्राइवेटाइजेशन होने जा रही है उसके ऊपर भी होंगे। आज अगर एक ऐसा टैरिफ नेपरा ना दे जिस टैरिफ के मुताबिक कराची इलेक्ट्रिक जैसी अच्छी कंपनी अपने आप को कायम ना रख सके, मुनाफा ना कमा सके, वो भी गलत। अगर इस किस्म का टैरिफ दे जो कई सिर्फ हुकूमत की सब्सिडीज़ के ऊपर या प्राइवेटाइज होने वाली आईएसको, फेस्को, गेपको, लेस्को हुकूमत की सिर्फ सब्सिडीज़ के ऊपर सरवाइव करें, तो वो आप आईपीपीज़ के बाद एक डिस्कोस के सेक्टर के अंदर एक बहुत बड़ा डिज़ास्टर खड़ा करने जा रहे होंगे। इसलिए हमने ना सिर्फ कंज्यूमर के इंटरेस्ट को बल्कि कई के इंटरेस्ट को भी, जो हमारे प्यारे इन्वेस्टर हैं उनके इंटरेस्ट को भी सामने रखा, और एक बहुत न्यूट्रल अंदाज में जो हमारी एक तहकीक हो सकती थी, जो नंबर्स और हर चीज़ के ऊपर बुनियाद के ऊपर है, जिसके ऊपर आज कंटेस्ट करने के बजाय हम और मूनस साहब ये एक रेगुलेटर का जो मैकेनिज़्म होगा उसके अंदर हम समझते हैं आइंदा चंद हफ्तों में एक हेल्दी डिबेट और हेयरिंग होगी, और उसके तहत हम उम्मीद रखते हैं कि रेगुलेटर ना सिर्फ बाकी प्राइवेटाइजेशन के बाद की बल्कि कराची की आवाम जिसके मैंडेट के साथ हमारी हुकूमत है, शहबाज शरीफ साहब खुद उधर कंटेस्ट कर चुके हैं, पीपल्स पार्टी की वहाँ उस सूबे में हुकूमत है, हम आवाम के इंटरेस्ट के अंदर और मगर सर जो आपकी मिनिस्ट्री की तरफ से जो बातें की गई हैं जानिबदार होके चले, अब ज़ाहिर फैसला नेपरा की तरफ से होगा, मगर मसला है कि जो बहुत बड़ा फ़र्क है, 1-2 रुपए का नहीं है, 10 रुपए का फ़र्क है, और 10 रुपए का फ़र्क है इसका मतलब है अरबों रुपए का फ़र्क है, और ज़ाहिर जो बिजली के बिल की कीमत है उस पर फ़र्क पड़ेगा। मगर वो ये कह रहे हैं कि इससे कई इलेक्ट्रिक वायबल हो नहीं सकती है जो आपकी कैलकुलेशन है, जिसकी वजह से कंपनी चल नहीं पाएगी, और वैसे ही डिविडेंड नहीं दिया, कह रहे जो इन्वेस्टर्स हैं उनको काबिल कबूल नहीं होगा। शाहजेब भाई, हमने इस जो भी हमारी जो कमेंट्स थे जो हमने दिए जी नेपरा को, उसके अंदर वो, और हमने उनको ऑफिशियली भिजवाए, उन कमेंट्स के अंदर हम समझते हैं जो हम साबित करेंगे, और बाकी कंज्यूमर्स के जो एडवोकेट्स आएंगे वो भी शायद साबित करने की कोशिश करें कि इसमें कराची इलेक्ट्रिक को एक रिटर्न ऑन इक्विटी जो एसेट बेस्ड होता है, इनका तमाम बिजनेस मॉडल आज तमाम डिस्कोस का उनके जो असासाजात होते हैं उनकी बेसिस के ऊपर होता है। तो हमारा भी यही एक फार्मूला है, और आई एम श्योर जितनी भी चीज़ें जो आपने अभी शुरू में एक बहुत अच्छी इंट्रोडक्शन में गिनवाई, वो तमाम चीज़ें लेंथ पे डिस्कस होंगी। हमने अपनी जिम्मेवारी समझी जो पहले नहीं हुआ करती थी, लोग नहीं एक्सरसाइज करते थे, लेकिन आज जब हम आईपीपीज़ को रिव्यू कर रहे हैं तो हम नहीं चाहते कि डिस्को सेक्टर के अंदर एक और अजाब खड़ा हो जाए जिसको मेरा मुल्क अगले 20 साल बर्दाश्त करता रहे। हम आवाम के इंटरेस्ट में, केई के इंटरेस्ट में, और अपनी होने वाली प्राइवेटाइजेशन जो चंद महीने के बाद हो रही है उसके असूल तय करने के लिए इन मामलात को बहुत संजीदगी से पहली दफ़ा देख रहे हैं। ये बड़ी अहम बात है। अगर जब होगी डिबेट जाता है वहाँ पर तो आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू लेके जाएं, वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू लेके जाएंगे, आपकी अपनी कैलकुलेशंस हैं, उन्होंने अपनी कैलकुलेशंस की हैं। ज़ाहिर है वो मिनिस्ट्री में अब कोशिश कर रहे हैं पावर सेक्टर को रिफॉर्म करने की, वो कह रहे हैं कि हमने कंज्यूमर का इंटरेस्ट देखना है, आपने ज़ाहिर अपने शेयर होल्डर्स का इंटरेस्ट देखना है। तो आप समझ रहे हैं कि ये ठीक है अगर मिनिस्ट्री की तरफ से प्रपोज किया गया? शायद बिल्कुल मैं समझता हूँ कि, और मैं ऑनेस्टली स्पीकिंग जो भी कमेंट्स होंगे उसके ऊपर बिल्कुल हेल्थी डिबेट होगी। एंड मैं बिल्कुल, ऐसा नहीं है कि हम कोई किसी चीज़ के अंदर स्टबन होके कहेंगे नहीं हमें बस यही करना है। देखिए जो चीज़ हमारे कंट्रोल में उसके ऊपर यकीनन एक चेक होना चाहिए, जो चीज़ मार्केट ड्रिवन है
اس پہ ہمارا کنٹرول نہیں ہے. اس کو ایک ٹیرف میں اس کا ایک ایلیمنٹ ہونا چاہیے. جہاں تک کہ شیئر ہولڈرز کا تعلق ہے اور ان کے ریٹرن کا تعلق ہے, آئی ول ناٹ بیکم اے شو اسٹاپر. اگر اس شیئر ہولڈرز اس بات پہ تیار ہو جاتے ہیں کہ ہمیں روپی بھی ریٹرن دے دیا جائے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا. اور میں اس بات سے بالکل لغاری صاحب کی آپ یقین کریں, میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ لغاری صاحب بہت محنت کر رہے ہیں. میں نے ان کو لٹرلی سیٹرڈیز کو بھی سنڈیز کو بھی میٹنگ کرتے ہوئے دیکھا ہے, شام کو 7 بجے بھی میٹنگ کرتے ہوئے دیکھا ہے. آئی ایم ٹیکنگ اٹ ویری پازیٹیولی. وی ول بی ڈیفینڈنگ, اور جو چیز صحیح ہوگی نا, میں سمجھتا ہوں کہ جیسے منسٹری کام کر رہی ہے, ٹاسک فورس کام کر رہی ہے, نیپرا کام کر رہا ہے, ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم کوئی ایسا ٹیرف لے کے چلے جائیں جو کہ ایٹ دا کاسٹ آف کسٹمرز ہمارے شیئر ہولڈر کو ایب نارمل پروفٹ دے دے, ایٹ دا سیم ٹائم ایٹ دا کاسٹ آف انویسٹرز, کنزیومر کو اگر کوئی کسٹمرز کو اگر لوور ٹیرف دیا گیا نا, تو اس کا خطرہ صرف یہ ہے کہ کہیں سروس لیول نہ گر جائے, جس کی وجہ سے الٹیمیٹلی شاید جو کسٹمرز ہیں, جو سٹیزنز آف کراچی ہیں, ان کی سروس لیول نہ افیکٹ ہو جائے. اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ ہم بیٹھ کر کے ایک ریزنیبل چیز پہ آئیں گے. یہ کوئی 44 روپے کا ٹیرف فائل کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا. ایک تو یہ فائل ہوا تھا آج سے میرے خیال میں 2 سال پہلے, ہمیں بھی دیکھنا پڑے گا اس میں کیا, جیسے انٹرسٹ ریٹ کم ہوا ہے تو میں بغیر دیکھے کہہ سکتا ہوں کہ وہ فائل ہوا ہوگا جس وقت انٹرسٹ ریٹ 22% تھا, کیونکہ وہ 1.5 سال 2 سال مارکیٹ ریٹ ہو جائے تو اس کا جو امپیکٹ ہے وہ اس سے ٹیرف کم ہو جائے گا. انویسٹمنٹ کے اوپر میں ابھی بھی یہ کہوں گا, اس میں ایک بہت بڑا کمپوننٹ ہے. ہم نے سبمٹ کیا ہے کہ اگر گروتھ کم آئے گی تو انویسٹ کم کریں گے. مجھے یہ بات کہتے ہوئے تھوڑی گھبراہٹ ہوتی ہے, کیونکہ میرے حساب سے انشاءاللہ تعالی جیسا اس وقت نظام چل رہا ہے, میرے حساب سے 5-6% کی گروتھ آنی چاہیے. تو مجھے خطرہ یہ کہ لغاری صاحب, مجھے لگ رہا ہے لغاری صاحب کسی نے یہ نہ کہیں کہ آپ نے انویسٹ نہیں کیا, کسی لغاری صاحب مجھے یہ نہ کہیں کہ تم نے انویسٹ نہیں کیا سسٹم میں, اس لیے جو ہے نا تمہارے پاس بجلی کے کنیکشنز میں دیر آ رہی ہے, تمہارے ٹرانسفارمرز اوور لوڈڈ ہو گئے, تمہارے پاس گریڈ نہیں لگا ہوا, تمہارے ٹرانسمیشن لائنز نہیں ہیں. تو یہ جو نا ایک تھوڑا سا چکن اینڈ ایگ سچویشن, گورنمنٹ تو خود بھی ایکسپیکٹ کر رہی ہے نا, کیونکہ جو کمپاؤنڈڈ اینول گروتھ ریٹ ہے کہ وہ اب زیادہ ہی ہوگا, کیونکہ بیس افیکٹ بھی نیچے ہی ہے. ہم نے گزشتہ برسوں میں دیکھا ہے کہ نیگیٹو تھا. آپ سمجھ رہے ہیں کیونکہ گورنمنٹ کا اپنا بھی اعتراض اب ریگولیٹر پہ بھی رہا ہے کہ جو ماضی میں معاہدے ہوئے اس میں جو آڈٹس ہونے تھے, اس کو جو احتیاط ہونی تھی وہ ریگولیٹر کی طرف سے بھی نہیں کی گئی. اب ظاہر ایک شیئر ہولڈر پرسپیکٹیو ہے جو الوی صاحب دے رہے ہیں, بٹ گورنمنٹ کا اپنا پرسپیکٹیو ہے کنزیومر کے پوائنٹ آف ویو سے. تو آپ کو ریگولیٹر پر یہ ٹرسٹ ہے کہ جو بھی نتیجہ نکلے گا وہ وہی نکلے گا جو کہ دونوں طرف سے ایک بیلنس نتیجہ ہوگا؟ شاہ زیب بھائی, مجھے اجازت ہے بات کرنے کی؟ جی آپ ہی سے سوال کیا. اچھا شاہ زیب بھائی دیکھیے, ایک تو میں کریکٹ کر لوں, میں کنزیومر کا انٹرسٹ صرف واچ نہیں کر رہا, میں بطور وزیر توانائی کے اپنے سیکٹر کے انویسٹرز کو ایک ہیلدی انوائرمنٹ دینا جو کنزیومر کی کاسٹ کے اوپر نہ ہو, وہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. بدقسمتی سے آج سے پہلے ماضی میں ریگولیٹر کا جو نظام ہے وہ قطعاً تسلی بخش نہیں رہا. انہوں نے جس طرح پٹیشنز کو ماضی میں ہینڈل کیا وہ ناقابل قبول ہے. اس قسم کی انوائرمنٹ مجھے آج ریگولیٹر کی ہر پٹیشن دائر ہونے والی وزارت کے اندر یہ کیپیسٹی ہونی چاہیے تھی پہلے کہ آج کی طرح اپنے کامنٹس دے کے ان چیزوں کو چیلنج کرے یا ان کی طرف اٹینشن ڈرا کرے ریگولیٹر کی, تاکہ کئی کو اور کنزیومرز کو دونوں کے لیے ون ون سچویشن ہو. ماضی میں یہ چیزیں آئی پی پیز کے ساتھ نہیں ہوئیں, ماضی میں یہ ڈسٹریبیوشن کمپنیز کے ساتھ نہیں ہوئیں, ماضی میں کچھ کمپنیز نے, کئی بھی شاید اس میں شامل ہو, کہ اپنے آڈیٹڈ اکاؤنٹس کے اندر اگر آدھے % یا 1% ابو کائبور کے اوپر ان کو ورکنگ کیپٹل کے اوپر انٹرسٹ مل رہا ہے اور ان کے آڈیٹڈ اکاؤنٹس یہ کہہ رہے ہیں, تو میرا کنزیومر 2-2.5% اس سے اوپر زیادہ 1.5-2% پے کرتا رہ گیا ہے. ریگولیٹر کو یہ چیزیں دیکھنی چاہیے تھی, ریگولیٹر کو یہ چیزیں دیکھنی چاہیے تھیں کہ ایسٹس کی ڈپریسیشن جو ہے وہ کراچی الیکٹرک یا میرے کسی لیسکو کی کمپنی کے اپنے انویسٹرز ایسٹس کے اوپر ڈپریسیشن وہی چارج ہو
जो प्राइवेट सेक्टर का बंदा अपना ट्रांसफार्मर खर्च करके उनके सिस्टम पे लगाता है। तो बहुत सी चीज़ें हैं, तफसील है, लेकिन मैं ये आपको तसल्ली देना चाहता हूँ अपनी आवाम को आपकी तवज्जुह से कि अब ये सेक्टर बहुत संजीदगी के साथ और मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर एक बेहतर प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट की तरफ चलना पड़ेगा, जिसमें कंज्यूमर का इंटरेस्ट भी वॉच होगा और जिसमें रेगुलेटर को भी अपनी पूरी तवानाई के साथ अपनी इन चीज़ों के फैसले बेहतर तरीके से करने होंगे, वरना हम सरवाइव नहीं कर सकते कतन। फाइनल कमेंट। मैं बिल्कुल इस बारे में कोई दो राय नहीं है कि मिनिस्ट्री इस एंगल से बिल्कुल काम कर रही है, और जो भी कमेंट्स हैं मैं मुझे कोई इंशाल्लाह ताला प्रॉब्लम नहीं होगी उनको एक्सप्लेन करने में भी, और अगर उसमें कोई भी ऐसी हमारे टैरिफ के अंदर चीज़ होगी जो कि जिसको कोई ये कह सकता है कि एबनॉर्मल है, वी वुड बी वेरी हैप्पी टू रिड्यूस इट। एंड ये जो डिबेट है इसके लिए हम वी आर प्रिपेयर्ड, और प्राइवेटाइजेशन बिल्कुल मैं समझता हूँ कि हमें करनी चाहिए जल्द से जल्द, मगर वहाँ पे भी अगर हम कॉस्ट ऑफ डूइंग बिज़नेस लोगों को प्राइवेटाइज होने के इन्वेस्टर्स को नहीं देंगे तो उनके लिए वो कंपनी एट अ कॉस्ट विच इज़ मच हायर देन द ऑपरेशनल कॉस्ट वो फिर शायद मुश्किल होगी। सो वो ज़रूर देखना पड़ेगा।